नाजरीन, आप देख रहे हैं रमज़ान में बोल। मैं हूं आपका मेज़बान सैयद तहरान अली वारिस। बोल एंटरटेनमेंट की खुसूसी अफ्तारी नशियात में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज अल्लाह की बारगाह में, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में, अल्लाह अज़्ज़वजल की बारगाह में, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में, अहले बैत अलैहिस्सलाम की बारगाह में, इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की बारगाह में, इमाम हसन अलैहिस्सलाम नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इमाम हसन अलैहिस्सलाम की आमद की मुबारकबाद पेश करते हैं। और आप तमाम आलम इस्लाम को आज 15 रमज़ान नवासे रसूल इमाम हसन अलैहिस्सलाम की आमद दिल की गहराइयों से बहुत बहुत मुबारक हो। जी हाँ नाजरीन, आज 15 रमज़ान वो एक अहम दिन है जिसमें रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर मुस्कुराहट थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशी की कोई इंतहा ना थी। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने 15 रमज़ान 3 हिजरी को एक नवासा अता फरमाया, जिनको आप इमाम हसन अलैहिस्सलाम के नाम से जानते हैं। ये नवासा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इतने करीब, ये बच्चा, ये नवासा इतना करीब था, यानी इमाम हसन अलैहिस्सलाम इतने करीब थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको हमेशा अपने साथ रखा करते थे। चाहे मस्जिद हो या घर हो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साथ बड़े प्यार के साथ रखा करते थे और बताते थे कि ये कौन है, और बोलते थे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते थे कि ये मेरे बेटे हैं, ये मेरे बेटे हैं। उनको इसलिए इब्न रसूलुल्लाह भी कहा जाता था। नाज़रीन, जब 15 रमज़ान 3 हिजरी को हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम इब्न अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम, बीबी फातिमा ज़हरा सलाम अलैहा के लख्त जिगर नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम हसन अलैहिस्सलाम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी आगोश में लेकर इनके दाएं कान में अज़ान कही और बाएं कान में अकामत कही, और उसके बाद माथे पर, पेशानी पर बोसा दिया, और थोड़ी देर बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ऐसी सुन्नत कायम कर दी कि जो रहती दुनिया तक हर मुसलमान अदा करता रहेगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम हसन अलैहिस्सलाम के सर के तमाम बाल काट कर, जो बाल थे उसके हम वज़न चांदी सदका की, यानी अकीका किया। अब ये अकीका हर मुसलमान, चाहे वो बेटा पैदा हो मुसलमान के यहाँ या बेटी पैदा हो, इस अकीके की रस्म सब अदा करते हैं। ये सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब अदा करते हैं। अब जब नाम तजवीज़ करने की बात आई तो जनाबे बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने मौला अली से इरशाद फरमाया, या अली, हम इस बच्चे का नाम क्या रखें? तो मौला अली ने कहा, बीबी आप बताइए। तो बीबी फरमाती हैं, या अली, आपके होते हुए मैं नाम कैसे तजवीज़ कर सकती हूँ, बेहतर है कि आप नाम तजवीज़ कीजिए। तो मौला अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, मेरे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के होते हुए, आपके बाबा के होते हुए मैं कैसे नाम तजवीज़ कर सकता हूँ? बेहतर है और हक़ भी ये बनता है कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हों और उनसे दरख्वास्त करें कि इस बच्चे का नाम रखें। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए और कहते हैं कि अल्लाह के होते हुए मैं कैसे नाम तजवीज़ कर सकता हूँ? मैं तो अपने लबों को जुम्बिश तक नहीं देता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, मैं तो अपने लबों को जुम्बिश तक नहीं देता जब तक वही खुदा ना आए। तो जो अल्लाह की मर्जी होगी वो ही इसका नाम होगा। अभी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लबे अथर से ये जुमले जारी हुए ही थे कि अल्लाह के हुक्म से हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह का पैगाम लेकर आए और कहा, ए रसूल, अल्लाह कह रहा है इस बच्चे का नाम हसन रख दीजिए। और ये नाम हसन अलैहिस्सलाम कायनात में उससे पहले किसी का नहीं रखा गया था। तो अल्लाह ने इमाम हसन अलैहिस्सलाम का नाम तजवीज़ किया। और जब 3 शाबान को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की आमद हुई इस दुनिया में, तब भी नाम की जब बात आई तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का नाम भी अल्लाह ही ने इसी तरह तजवीज़ किया था। अब हम चलते हैं इमाम हसन अलैहिस्सलाम के मौजू पर, क्योंकि आज इमाम हसन अलैहिस्सलाम की आमद का दिन है। अब इमाम हसन अलैहिस्सलाम का कभी एक वक्त आता था कि तख्ती रखी थी और इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम एक साथ बैठे हुए थे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुए, या रसूलल्लाह, ये बताइए कि हम में से किसने तख्ती अच्छी लिखी है?
اللہ اکبر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انصاف اور پیار دیکھیے, کیونکہ پیار وہ دونوں سے کرتے تھے, امام حسن علیہ السلام سے بھی اور امام حسین علیہ السلام سے بھی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ بھئی دیکھو, اس کا فیصلہ تو اللہ کرے گا. یہ ایک سیب رکھا ہے, اب دیکھتے ہیں یہ سیب جس کی طرف آ کر گرتا ہے سمجھو اللہ کا فیصلہ اس کی طرف ہوگا. جب وہ سیب آ کر گرا تھا 2 ٹکڑوں میں ہو گیا, آدھا سیب امام حسن علیہ السلام کی طرف گرا, آدھا امام حسین علیہ السلام کی طرف گرا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا کر کہتے ہیں, اے میرے پیارے بچوں, اے میرے حسن اور حسین, اللہ تم دونوں سے بھی برابر محبت کرتا ہے اور مجھ سے بھی, میں بھی تم لوگوں سے برابر محبت کرتا ہوں, تو لہٰذا اللہ کو تم دونوں کی لکھی ہوئی تختی بہت اچھی لگی. اسی طرح ایک چھوٹا سا اور واقعہ اور بہت اہم واقعہ کہ جب عید کا وقت آیا تو امام حسن اور امام حسین علیہ السلام نے اپنی والدہ گرامی بی بی سیدہ سلام اللہ علیہا سے درخواست کی, اماں سب کے عید کے کپڑے بن رہے ہیں, ہمارے عید کے کپڑے نہیں آئے. تو ابھی کپڑے تھے نہیں, تو بی بی سیدہ سلام اللہ علیہا صدیقہ ہیں, جو کہہ دیں وہ سچ ہو جاتا ہے. صدیقہ کا مطلب ہے جو کہہ دیں سچ ہو جائے. تو جناب سیدہ سلام اللہ علیہا کو اللہ پر اتنا بھروسہ تھا, بی بی سیدہ نے بچوں کا دل نہ ٹوٹے تو بی بی سیدہ نے ارشاد فرمایا کہ تمہارے کپڑے درزی کے پاس ہیں. ابھی یہ بی بی سیدہ صدیقہ عالم کے منہ سے یہ جملے جاری ہونے تھے, اللہ نے کہا جبریل سے کہ اے جبریل فوراً جا اور دروازے پر دستک دے کر کہنا کہ انا خیاط الحسنین, میں حسنین کا درزی ہوں اور یہ اللہ نے جنت سے کپڑے بھیجے ہیں. اور جب کپڑے دیکھے تو ایک سرخ رنگ کا, ایک سبز رنگ کا. بی بی سیدہ پوچھتی ہیں کہ حسن آپ کو رنگ کون سا پسند ہے؟ امام حسن نے کہا مجھے سبز رنگ پسند ہے. تو سبز رنگ کا کرتا امام حسن کو دے دیا گیا. اور جب کہا گیا امام حسین سے کہ تمہارا کرتا, تمہیں کون سا کرتا چاہیے؟ کہا مجھے سرخ کرتا چاہیے, لال کرتا چاہیے. تو امام حسین علیہ السلام کو لال کرتا عطا کر دیا گیا. اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امام حسن علیہ السلام اور امام حسین علیہ السلام کے لیے ارشاد فرمایا کہ حسن اور حسین نوجوانان جنت. جب میں یہ بات بتاؤں کہ جناب سیدہ سلام اللہ علیہا کا لقب صدیقہ ہے, طاہرہ ہے, محدثہ ہے, فاطمہ لقب ہے, لیکن اصل نام کیا ہے یہ اللہ کو پتہ ہے. یہ سب القابات ہیں جس میں سے ایک لقب ہے بتول. بتول کے لفظی معنی ہوتے ہیں پاک, اور میری شہزادی بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا پاکیزگی کی انتہا سے بھی بالا تر ہیں. جب 3 ہجری 15 رمضان کو امام حسن علیہ السلام اس دنیا میں تشریف لائے تو ظہر کا وقت تھا, اور ان کی تشریف لانے کے فوراً بعد ہی بی بی سیدہ نے عصر کی نماز بھی ادا کی اور سجدہ شکر بھی ادا کیا. اور روایتوں میں ملتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب بھی کوئی وحی نازل ہوتی تو وہ امام حسن علیہ السلام سے اس کا تذکرہ کرتے, اور امام حسن علیہ السلام اپنی والدہ گرامی بی بی سیدہ سلام اللہ علیہ سے اس کا تذکرہ کرتے. اور جناب امام حسن علیہ السلام کا مدینے میں ایک وسیع دسترخوان ہوا کرتا تھا. اس حوالے سے بھی اور دیگر باتوں میں ہم انشاءاللہ دیگر واقعات پر علماء کرام سے گفتگو کریں گے.